फांसी दो, रेपिस्ट को फांसी दो, रेपिस्ट को फांसी दो। मैं आपको एक बात कहूँ, एक माँ को ज़रा बुखार हो जाता है ना, या माँ की तबीयत ख़राब हो जाती है, बच्चा तड़प उठता है, ठीक है, बच्चे की हालत ख़राब हो जाती है। जब ये सिचुएशन हो तो आप क्या तसव्वुर करते हैं बच्चे का क्या होगा? माँ ज़रा सी बीमार हो जाए, बच्चा तड़प उठता है कि मेरी माँ को क्या हो गया। अगर ये वाक़ई बच्चे के साथ हो जाए तो उस बच्चे की क्या कैफियत होगी, वो तो पता नहीं कितने अरसे के बाद वो उस सिचुएशन से निकलेगा, पता नहीं उसका साइकी कितना मसलन ठीक होने में उसको लगेगा टाइम। तो ये वाक़यात मैं हुकूमत से भी, सबसे बड़ी बात है कि आला इदारे जो हमारे अदलिया, आपने देखा, जैसे मैं इसमें वो चीज़ नहीं लाना चाहती, लेकिन जो हमारा इंसाफ का मेयार है, सबूत होने के बावजूद, वीडियो होने के बावजूद बाइज़्ज़त बरी कर दिया जाता है। आप हमें बताएं, हम इंसाफ का किधर लेकर जाएं, हम कहाँ पे इंसाफ इन लोगों से मांगे, किधर से हमें इंसाफ मिलेगा? कि हमारा इस्लाम क्या नहीं कह रहा। औरत क्या चीज़ है? औरत मेरी माँ है जिसके कदमों के नीचे जन्नत है, औरत मेरी बहन है, औरत मेरी बेटी है। मैं समझूं एक औरत को, औरत से बढ़कर हमें इस्लाम ने इतना बड़ा तोहफा दिया। आज मुल्क में जो आए रोज़ ज़्यादती के बढ़ते हुए वाक़यात हैं, कभी किसी बच्चे के साथ रेप, कभी किसी बच्ची के साथ रेप, और रिसेंटली जो बच्चों के सामने उसकी माँ के साथ रेप किया गया, तो क्या कहते हैं इसके बारे में? मैं क्या कहूँगी, मेरे पास अल्फाज नहीं है कुछ कहने के। जैसा कि आप लोगों को पता है कि हमारा ये अभी का सिर्फ सिस्टम नहीं है, ये सदियों से ये सिस्टम चला रहा है कि कोई बच्चा महफूज नहीं है। मदरसों में हाल देख ले बच्चों का, जो हमारे बच्चों के साथ हो रहा है। एक गरीब वालिदैन अगर अपने बच्चे को मदरसे में दाखिल करवाता है तो उसके साथ क्या हो रहा है, बच्चियाँ स्कूल कॉलेजों यूनिवर्सिटियों में जाती हैं, उनके साथ क्या हो रहा है। और ये जो खातून, बहुत सारे लोग ये बात कर रहे हैं कि भाई शहरियत इजाज़त नहीं देती औरत अकेले, क्या पता उसकी क्या मजबूरी हो। हम बाहर निकलते हैं, हम सिर्फ ये चाह रहे हैं कि हमारी ये जो बच्चियाँ, ये जो अब मैंने एक 3 साल में मैट्रिक प्रोजेक्ट शुरू किया, उसमें मेरे पास माशाल्लाह बच्चियाँ ज़्यादा एडमिशन ले रही हैं। इनके पेरेंट्स, पख्तून फैमिली का ये होता है कि वो ज़रा सी बच्चियाँ बड़ी हो जाए वो नहीं निकलने देते। खासतौर पर मेरा तो बड़ा बैकवर्ड सा एरिया है, लेकिन इनके वालिदैन ट्रस्ट करते हैं, लेकिन वो इस चीज़ से भी डरते हैं कि भाई कल हमारी बच्चियों को कुछ हो जाता है तो हम क्या करेंगे। तो देखें, हम तो इन बच्चियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, हम अपनी तहफ़्फ़ुज़ के लिए, हम और ख़वातीन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए आज हम इस एहतजाज में शामिल हुए हैं। और हम चाह रहे हैं कि इस मुल्क में जो है वो सेफ बनाया जाए। अगर हम किसी टाइम भी हमें निकलता काम पड़ता है, हम निकलते हैं बाहर, हमें कोई भी जो है ख़तरा ना हो किसी किस्म का। आज मैं जो मर्द आज हमारा साथ नहीं दे रहे, मैं यही कहूँगी कि वो इस जुर्म में बराबर के शरीक हैं। ऐसे शर्मनाक वाक़या क्या क़यामत गुजरी होगी बच्चों पे जिनके सामने उनकी माँ के साथ रेप किया जा रहा होगा, तो क्यों होते हैं इस पर कंट्रोल? देखिए, मैं आपको एक बात कहूँ, एक माँ को ज़रा बुखार हो जाता है ना, या माँ की तबीयत ख़राब हो जाती है, बच्चा तड़प उठता है, ठीक है, बच्चे की हालत ख़राब हो जाती है। जब ये सिचुएशन हो तो आप क्या तसव्वुर करते हैं बच्चे का क्या होगा? माँ ज़रा सी बीमार हो जाए, बच्चा तड़प उठता है कि मेरी माँ को क्या हो गया। अगर ये वाक़ई बच्चे के साथ हो जाए तो उस बच्चे की क्या कैफियत होगी, वो तो पता नहीं कितने अरसे के बाद वो उस सिचुएशन से निकलेगा, पता नहीं उसका साइकी कितना मसलन ठीक होने में उसको लगेगा टाइम। तो ये वाक़यात मैं हुकूमत से भी, सबसे बड़ी बात है कि आला इदारे जो हमारे अदलिया, आपने देखा, जैसे मैं इसमें वो चीज़ नहीं लाना चाहती, लेकिन जो हमारा इंसाफ का मेयार है, सबूत होने के बावजूद, वीडियो होने के बावजूद बाइज़्ज़त बरी कर दिया जाता है। आप हमें बताएं, हम इंसाफ का किधर लेकर जाएं, हम कहाँ पे इंसाफ इन लोगों से मांगे, किधर से हमें इंसाफ मिलेगा? तो क्या समझते हैं ऐसे वाक़यात क्यों रोनमा पेश होते हैं? देखिए, सबसे बड़ी बात है कि हमारा अगर कानून सख्त एक्शन लेता है, अगर कानून जो है हमारा एक, अगर इस तरह का कोई मसला हो, एक इतनी इबरतनाक सज़ाएँ होनी चाहिए। अगर आप इस्लाम में देख लें, इस्लाम में सख्त सज़ाएँ हैं, लेकिन चंद एक सज़ाएँ हमने पढ़ने में भी आती हैं कि भाई किसी को चंद एक सज़ाएँ हुई हैं, लेकिन खौफ पैदा हो जाता है लोगों में। तो मैं ये अदलिया से बात करती हूँ, मैं हुकूमत से बात करती हूँ, मैं आला इदारों से बात करती हूँ कि खुदाया हमारा कानून जो है वो बेहतर होना चाहिए, 2 नहीं 1 पाकिस्तान होना चाहिए। और प्लीज़ मैं आपसे अपील करती हूँ, बेशक ये मेरी हुकूमत है और हमें इमरान खान पे बहुत ट्रस्ट है, और यकीन माने अल्लाह के बाद हमारी आखिरी उम्मीद खान साहब है, और हमें पता है कि इमरान खान ने ठीक कर लेना है, लेकिन हम जल्द अज जल्द ये चीज़ें सही चाहते हैं। तो क्या चाहते हैं ऐसे दरिंदों को जो सख्त सजाए? मैं इस पे बात, मैं कहती हूँ, लोगों ने सोशल मीडिया पे एक ट्रेंड चला हुआ है कि फांसी दो। क्या होगा फांसी से? 2 मिनट के लिए वो लटक जाएगा, बस ख़त्म। पत्थर मारने चाहिए, उसको संसार करना चाहिए, ताकि जितने पत्थर उस बंदे को लगे, जितने उस बंदे को तकलीफ हो, वो महसूस करे कि जब मैंने किसी के साथ ज्यादती की तो वो भी इतनी ही तकलीफ और मुश्किल से गुजरा होगा। ठीक है,
آپ یہ بچوں کو پڑھا رہی ہیں, آپ ان بچوں کی پرورش کرتی ہیں, انہیں کہیں دور دراز علاقے سے لا کے, آپ تو کیا کہتے ہیں آپ؟ دیکھیں مجھے آج اگر میں یہاں پہ آئی ہوں نا تو صرف ان بچیوں کے تحفظ کے لیے اور پاکستان کی بچیوں کے تحفظ اور خواتین کے لیے. کیوں کہ یہ بچیاں ہمارا سرمایہ ہیں, ٹھیک ہے. اگر آج یہ گھر بیٹھ جائیں گی نا اس ڈر سے, ظاہر سی بات ہے جب ان واقعات پہ روک تھام نہیں ہوگی تو والدین میں تو خوف کی لہر دوڑے گی. وہ کہے گا کہ ہم کیوں اپنی بچیوں کو باہر نکالیں, ہماری بچیاں چار دیواری میں محفوظ ہیں. خیر آج تو یہ حالات ہو گئے ہیں کہ چار دیواری میں بھی ہمارے کوئی جو ہے محفوظ نہیں رہا. لیکن اس میں خواتین سے بھی کہتی ہوں بڑا اہم رول ماؤں کو خاص طور پر کرنا ہے کہ اپنی صرف بچیوں کے نہیں بچوں کو بھی سمجھائیں. جب بچہ بھی غلط کام کر کے آئے تو لگائیں اسے بھی کہ بھائی تم نے غلط کیا ہے. لڑکیوں کو عزت دیں, خواتین کو عزت دیں, اور جتنے بھی میں کہتی ہوں کہ کوئی بیٹی اور بیٹیوں میں فرق نہ کرے. آج ہماری بیٹیاں بھی ماشاءاللہ بیٹوں سے کئی گنا بڑھ کے کام کر رہی ہیں. ملک میں جو زیادتی, ریپ, قتل کے بڑھتے ہوئے واقعات ہیں تو کیا کہتے ہیں اس کے بارے میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کا چینل جو ہے وہ بہت سارے ایشو پر اٹھاتا ہے. آج جو اسپیشلی طور پر آپ جو انٹرویو کر رہے ہیں, ایک اس ماں کے ساتھ ان بچوں کے سامنے جو زیادتی ہے, آپ یقین کریں کہ اس سے بڑا واقعہ نہیں دیکھا, نہ سننے میں آیا. اور دوسرا آپ نے سنا کہ وہ پولیس والا وہ کیا کہہ رہا ہے, وہ کہہ رہا ہے کہ رات کو 12 بجے جو ہے نا خواتین باہر نہ نکلیں. ملا کہہ رہے ہیں, وہ ملا کہہ رہے ہیں کہ وہ گھر سے باہر نہ نکلیں, وہ عورتیں جو ہے نا میک اپ نہ کریں یا سر پہ دوپٹے نہ لیں. یار کس طرف ہم جا رہے ہیں؟ آپ مسجدوں میں, مدرسوں میں چھوٹی بچیوں کے ساتھ 8 سال کی بچیوں کے ساتھ ریپ کر سکتے ہیں؟ یہ بات کرنے کے لائق ہے کہ ہمارا اسلام کیا نہیں کہہ رہا؟ عورت کیا چیز ہے؟ عورت میری ماں ہے جس کے قدموں کے نیچے جنت ہے. عورت میری بہن ہے, عورت میری بیٹی ہے. میں سمجھوں ایک عورت کو, عورت سے بڑھ کر ہمیں اسلام نے اتنا بڑا تحفہ دیا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی کہ کتنی محبت کرتے تھے. میں سمجھتا ہوں کہ آج انہوں نے دیکھ لیں, آپ ان کے سامنے وردیاں چینج کی, کوئی فرق پڑا پولیس کو؟ انہوں نے پولیس مقابلے, یہ روایتی ہے پولیس. آپ کا کیا کرتے ہیں کہ جب وہ پولیس کر رہا جی اس کو جو ہے نا جی وقتی طور پہ فارغ کر دیا, جی معطل کر دیا. معطل کا مطلب ہے اس کو گھر میں آرام کر دیا کہ اے سی میں جا کے بیٹھو, عیاشی کرو, پیسے کماؤ, کل کسی اور تھانے میں جا کے لگ جاؤ اور یہ پیسے لے لو, آرام سے جو ہے نا مری کی اور ادھر کی سیر کر کے آؤ اور آپ بھی وہ کرو. میں سمجھتا ہوں جس کے علاقے میں یہ جرم واردات ہو رہی ہے, اس ایس ایچ او کو, اس انویسٹیگیشن آفیسر کو نوکری سے برخاست کا آج ریاست اعلان کر دیں. 50 سے 60% جو ہے وہ ریشو کم ہو جائے گی آپ کی کرائم کی. چوری ڈکیتیاں بھی ختم ہو جائیں گی. آپ نے سنا کہ دیکھیں جب پتنگ بازی کرتے ہیں تو اس وقت بچے, تو اس وقت بڑی کہا جاتا ہے. دراصل منشیات چھوٹے لوگ پکڑے جا رہے ہیں. ریپ والے جو منشیات والے بڑے بڑے مگرمچھ نہیں پکڑے جاتے, یہ پولیس والے پکڑتے ہی نہیں ہیں. اور جب منشیات پکڑتے ہیں, آپ دیکھ لیں ضلع سرگودا میں کہیں بھی اتنی منشیات پکڑی جا رہی ہے, وہ جا کہاں رہی ہے؟ آپ یہ بتائیں اس بات پہ, جنہوں نے ایسی درندگی کی انہیں کیا سزا ملی؟ میں سمجھتا ہوں جی اب وقت دور ہے. ہم سول سوسائٹی کی طرف سے, میں پریزیڈنٹ ہوں اسٹار ویلفیئر آرگنائزیشن کا, میں سمجھتا ہوں تو اب کوئی دیر نہ کریں, فوری طور پر ان کو گرفتار کر کے بہترین جگہ چنی جائے اور وہاں پہ اس کو سنسار کیا جائے, وہاں پہ سر عام پھانسی دی جائے. کوئی گنجائش نہیں ہے. اب قانون پاس ہو جانا چاہیے فوری طور پر. جو بچوں کے ساتھ, ایسا عورتوں کے ساتھ جو بھی ظلم کر رہا ہے اس کو سر عام جو ہے وہ پھانسی پہ لٹکا دیا جائے. تب کرائم میں کمی آ سکتی ہے اور ان کی کاؤنسلنگ کی جائے. ان کو دیکھا جائے کہ کوئی بھی رشوت والا پولیس والا پکڑا جائے, اس کو معطل نہ کیا جائے, اس کی کوئی انکوائری نہ ہو, اس کی عام آدمی کی طرح ہی وہ سیدھا جائے جیل اور وہاں سے جناب وہ اپنے گھر جائے. اس بچوں کی ماں کا جو آخری بیان تھا, پولیس کو جو بیان دیا گیا کہ مجھے بھی گولی مار دو, مجھے جینے کا کوئی حق نہیں, تو کیا درد ہوگا, کیا قیامت ہوگی اس ماں پہ جس کے بچوں کے سامنے اس کے آج ہم اس بہن کے لیے آئے ہیں اور اسی بہن کے ان لفظوں کے لیے آئے ہیں. بالکل وہ ٹھیک کہہ رہی ہے کہ مجھے جینے کا کوئی حق نہیں ہے, کہ جن بچوں کے سامنے میرے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, مطلب بات بھی نہیں ہو سکتی, اس پہ بات بھی نہیں ہم لوگ کر سکتے. وہ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہے کہ آج یہاں پہ اس ریاست میں ہو کیا رہا ہے. یہاں دیکھ لیں کہ کرپشن کا عالم ہے, اور جس طریقے سے اس طرح بچوں ایک چھوٹی سی بچی جو ہے معصوم جاتی ہے, چھوٹی سی بچی معصوم جاتی ہے باہر, اور وہ بھی اپنی عزت لٹا کے آ جاتی ہے اور اس کو اغوا کر لیا جاتا ہے, بوری میں ڈال دیا جاتا ہے. آج عورت طلاق کے لیے جاتی ہے تو تب اس کو مسائل ہیں. آج عورت اپنے حق کے لیے باہر نکلتی ہے کورٹ میں تب مسائل ہیں, تھانے جاتی ہے تب مسائل ہیں, اگر روڈ پر نکلتی ہے تو تب مسائل ہیں. کب ختم ہوگا, کون کرے گا؟ پیسے تو یہ لے رہے ہیں, اربوں روپیہ تنخواہیں لے رہے ہیں, اربوں روپے کی گرانٹیں لے رہے ہیں, اربوں روپے کی یہ وہاں پہ مراد لے رہے ہیں, وہ کہاں جاتی ہے؟